आइए देखते हैं भारत और पाकिस्तान का क्या डिस्कस चालू है चंद्रयान के बारे में। हम देख रहे हैं कि हमारा जो हमसाया है वो मून मिशन की बात करता है और वहां पर अब ऐसा हुआ है कि उन्होंने कामयाब हो गया उनका वो मिशन और वहां से जो मून इमेजेस हैं वो शेयर करवाए गए हैं जिसमें पूरी दुनिया में उसकी खबर जो है वो इस वक्त चल रही है कि जब अवाम की बसात खत्म हो जाती है फिर वो वायलेंट हो जाते हैं, और जब वो वायलेंट हो जाते हैं तो क्या होता है ये भी बता दिया है। ज्यादा फर्क नहीं है कि हम कहाँ पर खड़े हैं इस वक्त और दूसरे जो हमारे हमसाए हैं वो इस वक्त कहाँ पर खड़े हैं। मामला हमारे और आपके बीच है, हम और आप बैठ के इसके ऊपर फैसला कर सकते हैं। लेकिन जी ये तो कहना कि हम कहाँ खड़े हैं और हमसाए कहाँ खड़े हैं, ये तो बहुत ही एक कंपेयर करने वाली बात है। मैं तो समझता हूँ कि इस हिसाब से अगर देखें तो पाकिस्तान कहीं खड़ा नहीं है। उसमें क्या वो अपने आप को इस काबिल है पाकिस्तान कि वो अपने किसी पड़ोसी के सामने खड़ा करने की जो आपने बात की, यानी मुकाबला करने या उसके साथ तकाबली जायजा लेने, उसके इंडिकेटर्स जो दोबारा उसने रिन्यू की है अपनी इकोनॉमी और कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स उन्होंने शुरू किए हैं, कुछ ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के हवाले से इंडिया के साथ उनकी जो कुछ डील्स हुई हैं उनको सामने रखते हुए अब वहाँ भी एक तरह का ऑप्टिमिज्म और एक तरह की जो है वो उम्मीद अवाम के अंदर पैदा होती जा रही है। पाकिस्तान जो है वो फाइनेंशियली इतनी बड़ी खौफनाक किस्म की सिचुएशन का शिकार होने के बावजूद वहाँ का जो पॉलिटिकल क्लास है वह उसका ताल्लुक किसी भी जो है वो पार्टी से हो, कहता नजर इसके, उनकी नजर इन चीजों पे है ही नहीं। उनकी नजर ये है कि हमने अपने मुखालिफ पार्टी को किस तरीके से नेस्त नाबूद करना है। तो वैसे साहब इसमें ना ये भी एक सवाल पैदा होता है कि एक ही साथ आजाद हुए, लेकिन हम ये देखते हैं कि जो इस वक्त हमारे मुल्क में चल रहा है, जो कि हमेशा यानी ये तो रिवायत ही हमने अपनी कायम रखी ना, रिकॉर्ड पूरा किया। ये भी जेल मिशन जो है वज़ीर आज़म को भेजना और नाअहल करना, तो ये ना होता तो हमें हैरानी होती, लेकिन वहां पर ऐसा नहीं है। यानी कोई भी वजीर आजम वहां पर जो है वो ना डिस्क्वालीफाई होता है ना जेल जाता है, वहां पे ऐसे मसाइल ही नहीं है। तो इसकी भी क्या वजह हो सकती है? यानी हम इसके बाद बात करते रहे, लेकिन हमने ठीक होने की ना होने की कसम खा रखी है, यानी हमारे साथ वही चल रहा है। नहीं, एक ही साथ आजाद होने वाली बात जो है ये बिल्कुल झूठ है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो ट्रेजेडी है वो यही है कि पाकिस्तान के बेशतर मामला जो हैं 80% वो झूठ पे खड़े हैं, या उसकी बुनियादें झूठ पे खड़ी हैं, या उसको झूठ की बुनियाद पे चलाया जा रहा है। मसलन यही बात जो आपने की कि एक ही वक्त में आज़ाद हुए हैं, ये तो जाहिर है आपने एक लीगल कॉन्टेक्स्ट में देखा कि 14 अगस्त और 15 अगस्त की डेट थी तो हम आज़ाद हो गए एक ही वक्त में, लेकिन मैं इसको नहीं मानता हूँ और मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा झूठ है। और आखिर ये झूठ बोलने की क्या ज़रूरत थी? 14 अगस्त को जो कुछ हुआ था उसमें आप ये देखें कि जो मुल्क बना था जिसको आप पाकिस्तान कहते हैं, उसमें कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो हल्फ उठाया था वो आपने पढ़ा है? उस हल्फ में जो है वो क्या लिखा हुआ था कि मैं क्वीन ऑफ बरतानिया का वफादार रहूंगा। वही हल्फ जो है जो कनाडा का प्राइम मिनिस्टर उठाता है, लिखा लगाया हल्फ, या वही हल्फ जो है जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर उठाता है वेस्टमिनिस्टर में। अभी ये जो हमारे जो इंडियन ओरिजिन के प्राइम मिनिस्टर साहब हैं जो हल्फ इन्होंने उठाया, बिल्कुल यही हल्फ कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उठाया। तो आप कैसे कह सकते हैं कि हम 14 अगस्त को आज़ाद हो गए थे? आप आज़ाद हुए थे 1954। उसकी वजह यह है कि 1954 को जो आपकी फौजों का कमांडर इन चीफ था वो ब्रिटिश था। तो जब आपकी फौज जो है वो बरतानिया की कमांड में है, जब आपका गवर्नर जनरल, आपका प्रेसिडेंट, आपका प्राइम मिनिस्टर जो है वो क्वीन से वफादारी का हल्फ उठाता है, जब आपके सारे कवानीन जो है वो वही हैं जो बरतानिया के बनाए हुए कवानीन हैं, और जब आपके मुल्क के अंदर कोई कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं है और आप 1935 का जो ब्रिटिश मेड कॉन्स्टिट्यूशन है जो है उसकी बुनियाद पे तमाम अफेयर्स चला रहे हैं,
تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے ہم آزاد ہیں؟ اس میں اگر آپ اس بات کو اتنا اس کو پولیٹیکلی اگر آپ کو اس کا یقین نہیں آتا ہے تو آپ جو ہے وہ جسٹس منیر جیسے ججوں کے ڈیسیجن دیکھ لیں، جنہوں نے کورٹ میں اس وقت یہ ڈیسیجن دیے تھے کہ پاکستان جو ہے وہ آزاد اور خود مختار ملک نہیں ہے بلکہ یہ حکومت برطانیہ کی عملداری میں ہے، اس لیے اس کے اندر جتنے قوانین بنائے جا رہے ہیں، جتنی حکومتیں بنتی ہیں، بگڑتی ہیں، تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں، یہ سب کی سب جو ہے وہ سبجیکٹ ٹو دی کنسنٹ آف دا کوئین ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ بات جو ہے آپ کو عوام میں بتانے میں کیا پرابلم تھا، اسی طریقے سے کہ اصولی طور پہ حکومت برطانیہ نے 14 اگست 1947 میں یہ ڈیسیجن کر لیا تھا کہ ہم ہندوستان سے جا رہے ہیں اور آپ اپنے معاملات خود چلائیں، لیکن ہم معاملات چلانے کی پوزیشن میں نہیں تھے، اس لیے ہم نے اپنا ہیڈ آف دی جو ہوتا ہے آپ کا فوج ملٹری چیف جو ہے وہ بھی انگریز رکھا، اور اس کے بعد جو ہمارے گورنر جنرل تھے یا ہمارے صدور تھے وہ بھی برطانیہ سے وفاداری کا حلف اٹھاتے رہے۔ آپ کے بچے یہ سچی سچی باتیں پڑھتے، ان کے بارے میں غور کرتے ہم کہاں کھڑے ہیں تو وہ بات ڈیفرنٹ ہوتی۔ اب یہ جو جھوٹ ہیں جی ہم ایک ہی دن آزاد ہوئے، یہ غلط ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا نے جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن بنایا تھا جس میں انہوں نے جو ہے وہ ودن 2 ایئرز ہر چیز جو آج انڈین کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے وہ انہوں نے ڈال دی تھی کہ انڈیا کا جو ہے وہ ملک کس قسم کا ہوگا، اس کی فارن پالیسی کیا ہے، اس کا انٹرنل فائنینشیل ڈھانچہ کیا ہوگا، اس کی سوشو اکنامک فارمیشن کیا ہوگی، اس میں جو ہے وہ کس طرح کی تبدیلیاں جو ہے وہ لانے کی ضرورت ہے، اور جو کام وہ کانسٹیٹیوشن میں نہیں کر سکے تھے یا نہیں کر سکتے تھے اس وقت کے حالات میں، وہ بھی انہوں نے کانسٹیٹیوشن میں ڈال دیا تھا کہ ایک دن ہم کریں گے، جس کی مثال یہ آج کل جو وہاں پہ ڈسکشن ہو رہا ہے یونیفارم سول لا، یہ اس وقت وہ نہیں کر سکتے تھے چونکہ اس وقت جو ہے وہ بہت زیادہ نیا ملک تقسیم ہوا تھا، اور ہندو مسلم جو نفرت اور فسادات کی کیفیت تھی، دوسرے مذاہب میں بھی ٹینشن کا دور تھا، تو وہ نہیں کر سکتے تھے کہ یونیفارم، تو انہوں نے کانسٹیٹیوشن میں لکھ دیا کہ جب بھی حالات سازگار ہوں گے ہم جو ہے یہ یونیفارم سول کوڈ جو ہے وہ انڈیا میں لائیں گے۔ اب اس طرح آپ یہ دیکھیں کہ وہ ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی کے طور پہ انہوں نے ملک کو ڈیولپ کیا، انہوں نے منصوبے بنانے شروع کیے جس میں ان کی سائنٹیفک اچیومنٹ ہیں، جیسے ابھی آپ بات کر رہی ہیں چاند پہ جانے سے لے کے ان کی ایجوکیشن سے لے کے ان کے جو فائنینشیل اور اکنامک ڈیولپمنٹ ہے، ان سب چیزوں کا ایک پیرامیٹر، ایک حدود انہوں نے طے کر لی کہ اس کے اندر رہ کے ہم نے کام کرنا ہے۔ تو اس کے بجائے پاکستان میں پہلا جو ریئل اور کوئی ریلائبل کانسٹیٹیوشن ہے وہ جا کے 1973 میں بنا، یعنی 47 سے لے کے 48 49 50 10 60 10 70 اور 3 73، یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ 30-35 سال جو ہے وہ آپ جس طریقے کے کانسٹیٹیوشن بناتے رہے ہیں۔ اب یہ بھی بچوں کو آپ پڑھاتے ہیں اپنے اسکولوں کے میں کہ جی ہم نے تو 1956 کا کانسٹیٹیوشن بنا دیا تھا، ہم نے 1962 میں کانسٹیٹیوشن بنا دیا تھا۔ 1956 کا کانسٹیٹیوشن جو ہے اس میں صرف 6 لوگوں نے حصہ لیا تھا، 6 آدمیوں نے مل کے تو ایک کانسٹیٹیوشن بنایا جس میں کہ جو پارلیمنٹری کمیٹیز ہوتی ہیں، جو کنسلٹنگ پروسیس ہوتا ہے عوام کا، یہ ساری چیزیں اس کا کہیں کوئی سوال ہی نہیں تھا۔ اور 62 میں ایک جو ملٹری ڈکٹیٹر ہے اس نے دنیا جہان کے کانسٹیٹیوشن سے ایک شک نکال کے 2 آدمیوں کی مدد سے جو ہے وہ ایک کتابچہ تیار کر کے کہا جی یہ 62 کا کانسٹیٹیوشن ہے۔ اور ایون 73 کے کانسٹیٹیوشن کو بھی، جس کو آپ بہت بڑا مارکا بنا کے پیش کرتے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو دنیا کا پتہ نہیں کتنی کوئی علامی قسم کی دستاویز ہے، اس پہ بھی اگر آپ غور کریں تو اس میں بھی جو ہے وہ بہت ساری چیزیں ایسی آ جاتی ہیں کہ